सेकंड दिन की प्रोसीडिंग्स में, जिसमें स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होना था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 91 MNA ने उसमें हाजिरी बनाई है। दोनों इलेक्शनों में, चाहे वो स्पीकर के थे चाहे वो डिप्टी स्पीकर के इलेक्शंस थे, फुल पार्टिसिपेट कर दिया है और अपने लगन के साथ 91 के 91 ने अपने स्पीकर के कैंडिडेट और डिप्टी स्पीकर के कैंडिडेट को वोट दिया है। हमारा मौक़िफ़ रहा है, आज भी हमने उस मौक़िफ़ का इआदा करवाया था स्पीकर साहब के सामने कि ये ईवान इस वक्त मुकम्मल नहीं है, नामुकम्मल ईवान की कार्रवाई नहीं चल सकती। इसमें हमारे 23 MNA साहिबान ने आना है जो रिजर्व सीट पर है, उसके हक में आज भी हमने रूलिंग मांगी है, लेकिन स्पीकर साहब ने उस पर रूलिंग नहीं दी। ये मौक़िफ़ हम उस दिन तक इआदा कराते रहेंगे जब तक हमारे नुमाइंदगान इस पार्लियामान में नहीं आते। इसके साथ साथ आज भी हमने ये प्रोटेस्ट किया है कि इस ईवान में फ़कत उन लोगों का राइट है जिनको आवाम ने मैंडेट दिया हो, और वो मैंडेट हमेशा रिफ्लेक्ट करता है फॉर्म 45 में। अगर आप 9 तारीख को इलेक्शन का रिजल्ट चेंज करके लोगों को पार्लियामान में लेके आते, उनका कोई राइट नहीं है कि वो पार्लियामान में बैठे। अब नेक्स्ट मरहला प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन का है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार उमर अयूब खान साहब है। इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि ये कामयाब हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर इसी तरह भरपूर हिस्सा लेगी इस प्रोसीडिंग में। हम इनको याद कराते रहेंगे कि ये ईवान में स्ट्रेंजर्स नहीं बैठ सकते। हमने उनको अपनी माजी भी याद करवाया है और हमने ये भी मुतालबा किया है कि हमारे नुमाइंदगान जो रिजर्व सीट पर है वो जल्द से जल्द इस पार्लियामान में आ जाए। हम पार्लियामान का हिस्सा है, बॉयकॉट नहीं करेंगे, वॉकआउट नहीं करेंगे, इनको जगह खाली नहीं करेंगे। हम समझते ये गासिब बैठ करके बैठे, इसलिए उसका एहतिसाब करते हुए हर दिन इंशाअल्लाह ताला, जिस तरीके से कल उमर साहब ने कहा था कि हमने ट्रेलर चलवाया है, जिसी तरीके से आज आपने देखे परफॉर्म किया है, इंशाअल्लाह ताला थ्रू आउट हमारा परफॉर्मेंस ऐसा ही रहेगा। हम उनको ये टफ टाइम आईन और कानून के मुताबिक देंगे। हम समझते हैं इनके पास ये हक नहीं है हुक्मरानी का, आवाम ने इनको हक हुक्मरानी नहीं दिया। हम पार्लियामान के फ्लोर पे ही इंशाअल्लाह ताला इनका मुकाबला करते रहेंगे। अच्छा बैरिस्टर साहब, ये खुशाइन तब्दीली है कि आप पार्लियामान के अंदर ही जदोजहद करेंगे, लेकिन अगर देखा जाए इंतखाबात में तो आपकी कारकर्दगी से हटकर अवाम ने आपके बयानिए को ज्यादा वोट दिया है, जिसमें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के सियासत में किरदार के हवाले से अवाम ने वाजे किया है कि सियासत में उनका किरदार नहीं होना चाहिए। इस बयानिए पर मिलने वाले वोट के असली नताइज के हामिल इकदाम क्या करेंगे? चकजई साहब ने भी आज बड़ी तगड़ी तकरीर की है, गुफ्तगू की है। देखिए, खान साहब का जो नाम है वो जाविया, वो नजरिया, उसी पे अवाम ने वोट दिया। वो गुलामी नामंजूर की है, इस पार्लियामान की मजबूती की है, कानून और आईन की बालादस्ती की है। खान साहब हमेशा कहते हैं, हमेशा के उन्होंने कहा है कि फौज भी हमारी है, मुल्क भी हमारा है, ये पार्लियामान भी हमारा है। हम इसको मजबूत नहीं देखना चाहते, हम रूल ऑफ लॉ देखना चाहते हैं। अगर रूल ऑफ लॉ हो तो आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी। अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मुल्क में होगी तो तब जाके इन्वेस्टमेंट मुल्क में आएगी। इस मुल्क से गुर्बत खत्म करना, ये महंगाई खत्म करना, स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेना, ये सिर्फ वो हुकूमत कर सकती है जिसके पास पब्लिक मैंडेट हो। अवाम ने कितनी मुश्किल से, कितने निशानात याद कर करके कितने निशानात याद करके इमरान खान साहब के नजरिए के पीछे कितना वोट दिया। आप लोगों ने देखा, 3 सजाएं भी दी गई, बल्ला भी लिया, निशानात भी उल्टे दिए, स्टिकर पोस्टर की इजाजत भी नहीं, रैली की इजाजत भी नहीं, कन्वेंशन की इजाजत भी नहीं, लेकिन अवाम ने अपना फैसला सुनाया। इंशाअल्लाह ताला इसके पीछे वही नजरिया है जो इमरान खान और नेक्स्ट टाइम पे इंशाअल्लाह ताला, ये हमारा पहला भी मौके पर रहा था और कानून में तब्दीली करके लेके आए थे कि इलेक्ट्रॉनिक मशीनों और ओवरसीज पाकिस्तानी को भी राइट हो कि वो अपने मुल्क के वोट और इंतखाबात में हिस्सा ले। वोटिंग मशीन होता तो ये जितने आपके पास बैठे हुए हैं, न नवाज शरीफ यहाँ बैठने का काबिल है क्योंकि वो हार चुका है, इनके मैक्सिमम 17 सीटें भी नहीं है। आप तो एस्टेब्लिशमेंट से आपका गिला है क्या? आर्मी चीफ से मुस्ताफी होने का
آپ مطالبہ کریں گے؟ دیکھیے نہیں کوئی ایسا مطالبہ نہیں کیا ہے, سارے ادارے اور ہمیں سب کا احترام ہے, ہم چاہتے ہیں کہ فیوچر کی طرف. یہ بتائیے, آپ نے کہا کہ یہ غیر قانونی انتخاب تھا اسپیکر کا کیونکہ ایوان مکمل ہی تھا, دیکھیں تو اس کو آپ چیلنج کریں گے پروسیڈنگ؟ نہیں, کچھ ریزنگ چیلنج نہیں ہو سکتی, لیکن دیکھو آپ جو آئین کا آپ نے ووٹ اٹھایا اور وہ ہاؤس کا کسٹوڈین ہوتا ہے, یہ اسی کا کام ہے کہ وہ رولنگ دے دے اور وہ رکھے کہ 2 دن 3 دن 4 دن کے بعد ہو. آپ کو یاد ہے جس طریقے سے پہلے بھی ہوا ہے, اور ہم نے ان کو مثالیں بھی دی کہ پورے دنیا میں قانون میں یہ لکھا ہے کہ اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن اسمبلی کرے, اور اسمبلی کی تعداد یہی ہے کہ اس میں یہ اتنے نمائندگان جنرل سیٹوں پہ بیٹھے ہو اور اتنی نمائندگان ریزرو سیٹوں پہ بیٹھے ہو. ہم نے ان کو یہی ان کے نوٹس میں ان کا جو توجہ ہے وہ مبذول کروائی کہ آپ اس کو پہلے دیکھیں کہ ایوان کو تو پہلے پورا ہونے دے, جس طرح پروسیڈنگ آپ چلاتے ہوئے کورم پورا کرتے ہیں, اس لیے اس انتخابات کے لیے اسمبلی کا پہلے پورا ہونا لازم. پارلیمنٹ کو طاقت کا سرچشمہ بنانے کے لیے اقبال صاحب نے بھی آپ کو دعوت دی کہ ہم اپوزیشن کو دعوت دیتے ہیں کہ آئیں مل کر مسائل حل کریں اور تنقید برائے اصلاح کریں, ان کی دعوت پہ کیا ہے؟ وہ خود فارم 47 کی وجہ سے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, گھس بیٹھی ہیں, ان کے پاس مورل اتھارٹی نہیں ہے ادھر بیٹھنے کی, وہ کس کو دعوت دیں گے؟ مسلم لیگ نون تو ساری کی ساری فارم 47 کی پیداوار ہے ادھر, ان کے پاس اتھارٹی نہیں ہے, ہم لوگ ان سے کیا بات چیت کریں گے؟ بہت شکریہ. سر بتائیے گا, پارلیمنٹ کو طاقت کا سرچشمہ بنانے کے لیے اگر کوئی قانون سازی کی جاتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار ختم کیا جا سکے, تو کیا آپ آئین واضح ہے اور ہم لوگ آئین کی پاسداری کریں گے. بہت شکریہ. پوسٹر کی اجازت بھی نہیں, ریلی کی اجازت بھی نہیں, کنونشن کی اجازت بھی نہیں, لیکن عوام نے اپنا فیصلہ سنایا. انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پیچھے وہی نظریہ ہے جو عمران خان, اور نیکسٹ ٹائم پہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہمارا پہلا بھی موقع پر آتا اور قانون میں تبدیلی کر کے لے کے آئے تھے کہ الیکٹرانک مشینوں اور اوورسیز پاکستانی کو بھی رائٹ ہو کہ وہ اپنے ملک کے ووٹ اور انتخابات میں حصہ لے. ووٹنگ مشین ہوتا تو یہ جتنے آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, نہ نواز شریف یہاں بیٹھنے کا قابل ہے کیونکہ وہ ہار چکا ہے, ان کے میکسیمم 17 سیٹیں بھی نہیں ہیں. آپ تو اسٹیبلشمنٹ سے آپ کا گلہ ہے, کیا آرمی چیف سے مستعفی ہونے کا آپ مطالبہ کریں گے؟ دیکھیے نہیں کوئی ایسا مطالبہ نہیں کیا ہے, سارے ادارے اور ہمیں سب کا احترام ہے, ہم چاہتے ہیں کہ فیوچر کی طرف. یہ بتائیے, آپ نے کہا کہ یہ غیر قانونی انتخاب تھا اسپیکر کا کیونکہ ایوان مکمل ہی تھا, دیکھیں تو اس کو آپ چیلنج کریں گے پروسیڈنگ؟ نہیں, کچھ ریزنگ چیلنج نہیں ہو سکتی, لیکن دیکھو آپ جو آئین کا آپ نے ووٹ اٹھایا اور وہ ہاؤس کا کسٹوڈین ہوتا ہے, یہ اسی کا کام ہے کہ وہ رولنگ دے دے اور وہ رکھے کہ 2 دن 3 دن 4 دن کے بعد ہو. آپ کو یاد ہے جس طریقے سے پہلے بھی ہوا ہے, اور ہم نے ان کو مثالیں بھی دی کہ پورے دنیا میں قانون میں یہ لکھا ہے کہ اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن اسمبلی کرے, اور اسمبلی کی تعداد یہی ہے کہ اس میں یہ اتنے نمائندگان جنرل سیٹوں پہ بیٹھے ہو اور اتنی نمائندگان ریزرو سیٹوں پہ بیٹھے ہو. ہم نے ان کو یہی ان کے نوٹس میں ان کا جو توجہ ہے وہ مبذول کروائی کہ آپ اس کو پہلے دیکھیں کہ ایوان کو تو پہلے پورا ہونے دے, جس طرح پروسیڈنگ آپ چلاتے ہوئے کورم پورا کرتے ہیں, اس لیے اس انتخابات کے لیے اسمبلی کا پہلے پورا ہونا لازم. پارلیمنٹ کو طاقت کا سرچشمہ بنانے کے لیے اقبال صاحب نے بھی آپ کو دعوت دی کہ ہم اپوزیشن کو دعوت دیتے ہیں کہ آئیں مل کر مسائل حل کریں اور تنقید برائے اصلاح کریں, ان کی دعوت پہ کیا ہے؟ وہ خود فارم 47 کی وجہ سے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, گھس بیٹھی ہیں, ان کے پاس مورل اتھارٹی نہیں ہے ادھر بیٹھنے کی, وہ کس کو دعوت دیں گے؟ مسلم لیگ نون تو ساری کی ساری فارم 47 کی پیداوار ہے ادھر, ان کے پاس اتھارٹی نہیں ہے, ہم لوگ ان سے کیا بات چیت کریں گے؟ بہت شکریہ. سر بتائیے گا, پارلیمنٹ کو طاقت کا سرچشمہ بنانے کے لیے اگر کوئی قانون سازی کی جاتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار ختم کیا جا سکے, تو کیا آپ آئین واضح ہے اور ہم لوگ آئین کی پاسداری کریں گے. بہت شکریہ.